ये इस वक्त के मनाज़र हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर। इस वक्त सुहेल खान अफरीदी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने ज़मीन पर बैठ गए हैं, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। 5 करोड़ लोगों का नुमाइंदा इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दहलीज के ऊपर ज़मीन पे आकर बैठे हैं और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। रात गए तक वो अडियाला के बाहर धरना दे के बैठ गए थे और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जो इंसाफ की सबसे बड़ी अदालत है उसके सामने ज़मीन पर बैठ गए हैं। सुप्रीम कोर्ट की दहलीज के ऊपर, आइन दहलीज के ऊपर यहाँ पे बैठे हैं। इसके पीछे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो कि इंसाफ के सबसे बड़े दई हैं समझे जाते हैं, और अब सुहेल खान अफरीदी ज़मीन पर बैठे हैं। उनके साथ काफ़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लियामेंटेरियन है, और सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे जो पार्लियामेंटेरियन है करोड़ों वोट लेकर लोगों के जो नुमाइंदे हैं, लोगों की जो तकरीम है, लोगों की इज़्ज़त है, वो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दहलीज के ऊपर धरना देकर बैठी है। बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ भी इस वक्त मुतवक्के है, चूँकि इस वक्त अहम तरीन जो केस है उसकी समाअत इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जारी है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर वकील सलमान अकरम राजा और उनके साथ सरदार लतीफ़ खोसा साहब इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। बाहर धरना दे दिया गया है, और ये धरना अगर मुलाकातों के हवाले से कोई बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं होता तो ये धरना जारी रहेगा। आप देख सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर पार्लियामेंटेरियन भी यहाँ पहुँचे हैं। ख़वातीन कारकुनान की तादाद भी मौजूद है, ख़वातीन पार्लियामेंटेरियंस की तादाद भी मौजूद है। ये खसूसी मनाज़र हैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक। आप भी वहाँ पे अडियाला के बाहर हमने देखा आप मौजूद रहे सख्त ठंडी सर्दी में, और अब यहाँ पे धरना दे दिया गया है। क्या यहाँ पे आप लोग उम्मीद लेकर आए हैं, क्या कहने आए हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया, तमाम तारीफ़ रब की और कर बहादुर इमामुल अंबिया खातिमुन नबीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। देखिए जी, मायूसी कुफ़र है, गुनाह है। हम अल्हम्दुलिल्लाह हर फोरम को यूटिलाइज़ कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के बाहर आना, हाई कोर्ट के बाहर आना, एक आम आदमी और एक बाशऊर इंसान और फिर रियासत के एक ज़िम्मेदार होने के नाते हम पर फ़र्ज़ है कि हम अपनी हक़ की आवाज़ उठाएं। कानून और आइन ने हमें इख्तियार दिया है कि पार्लियामान हो, रोड हो, अदालतें हों, अपने हक़ की आवाज़ उठाएं। खान साहब की केसेस की सुनवाई नहीं हो रही, उनकी सेहत पे पूरी कौम इज़्तिराब में है। यानी मुझे बताएं, ना वकीलों से, ना फैमिली मेम्बर से, ना उनकी लीगल टीम से उनको मिलाया जा रहा है, फिर पॉलिटिकल टीम से भी नहीं मिलाया जा रहा। 4.5 करोड़ आवाम का चीफ एग्जीक्यूटिव 12-13 दफ़ा हाई कोर्ट के इजाज़त के बावजूद उनकी मुलाकात नहीं करवाना, ये एक बड़ा वाज़ेह मैसेज है कि आम आदमी के हकूक़ सलब कर दी है। लेकिन हमारा होने का यकीन अल्लाह से, हम मुसलसल एक चीज़ पर यकीन रखते हैं कि मेहनत हम पर और नेकनीयती हम पर फ़र्ज़ है, बाकी फ़ैसले रब के इख्तियार में। तो दुआ और इस्तदा ये कि अल्लाह खान साहब को सेहत दे, और इस मुल्क के मसाइल का मदावा अल्हम्दुलिल्लाह इमरान खान है, वो एक यूनिफाइंग फैक्टर है। अगर मुलाकात के हवाले से कोई आज यहाँ पे हुक्म नहीं आता तो लाहे अमल यहीं से दिया जाएगा? देखिए जी, मैं इस बारे में ज़ाती राय की कोई अहमियत नहीं होती। पार्टी जो भी फ़ैसले करती है मशावरत से करती है, और जो भी वो फ़ैसले अल्टीमेटली डिसाइड करेंगे और उसके मुताबिक सब उसको फॉलो करेंगे। खान साहब को इसी अदालत ने साकब और अमीन का जो है वो लक़ब दिया था। आज उसी अदालत के बाहर आप लोग जो है वो सरापा एहतजाज है, यहाँ पर बैठे हुए हैं। कोई उम्मीद है आपको इंसाफ मिल पाएगा? इंशाअल्लाह। मैं पहले भी कह चुका हूँ, मायूसी कुफ़र और गुनाह है, होने का यकीन रब से। रब वो ही नहीं है जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में बचाने वाला है। खान साहब आज जिस तरह डटे में हक़ और सच के लिए, और पूरी कौम खान साहब के साथ जुड़ी हुई है, यानी अरबों रुपए की ऑफ़र्स हो रही हैं MNAs MPs के लिए। सलाम है। KPK में आपने देखा नहीं, अली अमीन गंडापुर साहब बड़े बाइज़्ज़त तरीके से खान के फ़ैसले को सामने रख के, फिर एक MPA नहीं बिका। आप पूरी कौम जुड़ी हुई है खान साहब के साथ। तमाम जालिम के बावजूद तमाम हकूक़ आम आदमी के छीन लिए गए हैं। कानून और आइन की बालदस्ती की जो आवाज़ और अलम उठाया हुआ है खान साहब और PTI ने, उसके साथ पूरी कौम जुड़ी हुई है। सिर्फ ये है कि ये भी हमारे लिए भी एक आजमाइश है
اور ہم نے یاد رکھیے گا کہ ہر اندھیرے کے بعد روشنی ہے، انشاءاللہ ہم سرخرو ہوں گے، یہ ہمارا ایمان اور یقین ہے۔ اچھا سر، بتائیے گا کہ اگر اللہ نہ کرے کہ عمران خان کی صحت کے حوالے سے مزید تشویش بڑھتی ہے یا اس کی بیماری کے اندر تشخیص مزید ہوتی ہے، تو کیا عمران خان صاحب کو بیرون ملک علاج کے لیے لے جایا جا سکتا ہے؟ خان صاحب پاکستان کے لیے جیتے ہیں، پاکستان کے لیے سب کچھ کا ان کا وقف ہے۔ ہماری ایک ہی ڈیمانڈ ہے انشاءاللہ کہ شوکت خانم کے جو ڈاکٹرز ہیں ان سے ان کی ملاقات کرائی جائے، اور پھر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ خان صاحب پاکستان کے ساتھ اور پاکستانی قوم کے ساتھ جو عہد کر چکے ہیں کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے، تو میرے خیال میں ہم نے اس ملک کو اور اس کی ملک کی بنیادوں کو مضبوط کرنا ہے، عام آدمی کو یہ احساس دلانا ہے کہ یہ ریاست دھرتی ماں جو ہے یہ آپ کی، اور اس کے اندر رہتے ہوئے اپنے سارے مسائل کا ہم نے ڈھونڈنا ہے انشاءاللہ۔ اچھا، کیا سمجھتے ہیں کہ جہاں پہ اڈیالہ جیل کے اندر جو ہے وہاں پہ علاج نہیں ہو پایا، پھر پیمز لے جایا گیا، اور ابھی اس خبر کے اندر ایک نیا ٹویسٹ سامنے آیا کہ لاہور سے آنکھوں کے ایک ماہر ڈاکٹر کو لایا گیا ہے جس نے پیمز کے آ کے عمران خان کی آنکھوں کا معائنہ کیا ہے، تو اس حوالے سے جو تشویش صورت آ رہی ہے، تشخیص ہے، اس حوالے سے آپ لوگوں کا کوئی لاہ عمل جو ہے وہ پارٹی مشاورت کرے گی؟ دوسرا اسی میں یہ بتائے گا کہ تحفظ آئین قانون موومنٹ کی جو جماعتیں ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ اس فیصلے کے ساتھ سٹینڈ کریں گی؟ بالکل جی، تحفظ آئین پاکستان محمود خان اچکزئی صاحب، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، علی خان صاحب ان کو ذمہ داریاں دے چکے ہیں، لیڈر آف دی اپوزیشن ان سینٹ، لیڈر آف دی اپوزیشن ان نیشنل اسمبلی، ان کے جنرل سیکرٹری اسد کیسر صاحب، یہ اور اس کے علاوہ باقی تمام پولیٹیکل پارٹیز ایک چیز پر متفق ہیں کہ پاکستان کے اندر قانون اور آئین کی بالادستی ہو، پارلیمان جو ہے وہ پوری پاکستان کی آنکھوں اور اس پورے ملک کا وہ ہاؤس ہے جس سے لوگوں کی توقعات جڑی ہوئی ہیں۔ اور رہی بات کہ خان صاحب کی صحت کی، تو یہ ذمہ داری گورنمنٹ کی ہے، اور یہ جس طریقے سے پہلے کیا کہتے رہے، 3 4 5 دن بعد انفارمیشن منسٹر کو یہ بتانا پڑا، طلال چودھری صاحب کیا کہتے رہے، اور تارڑ صاحب کیا کہتے رہے، منسٹر فار لا، ڈیفنس منسٹر کیا کہتے رہے۔ ایک چیز میں آپ کو بتاؤں کہ اس ملک کے بنیادوں کے لیے اس ملک کے اندر قومی یکجہتی وقت کی ضرورت ہے۔ ہندوستان، اس خطے کا امن، اور پھر بالخصوص افغانستان اور ملک کے اندر جو بدامنی ہے، مہنگائی ہے، ظلم اور بربریت ہے، آپ تیرا کو دیکھ لیں، بلوچستان کو دیکھ لیں، پاکستان ایون سندھ کو دیکھ لیں، لاہور میں جو واقعات ہو رہے ہیں، کراچی میں جو ہو رہا ہے، اور پاکستانی جوان مایوس ہو چکا ہوا ہے۔ تو ان تمام چیزوں کو جب آپ ایک جگہ پہ جمع کرتے ہیں تو ایک چیز کا تقاضا ہے کہ خان صاحب کی صحت پہ زیرو ٹالرنس ہے، ان کی جو قانون اور آئین کے دائرے میں ان کی جو صحت کے حوالے سے جو بھی کنسرنز ہے، گورنمنٹ اس کو ایڈریس کرے، کیونکہ جواب میرے منہ میں خاک اس گورنمنٹ کو دینا پڑے گا۔ اور یاد رکھیے، کوئی بھی لاپرواہی اور نااہلی قوم برداشت نہیں کرے گی، اور سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ ان کے فیملی ممبرز کو ملانے سے آپ کو کیا مسئلہ ہے، کون سی ایسی چیز آپ کو روک رہی ہے؟ ہیلتھ پرائورٹی نمبر 1 ہونی چاہیے۔ آپ شوکت خانم کے سٹیک ہولڈر سے ان کی ملاقات کیوں نہیں کراتے؟ اور پھر اس کے علاوہ آپ ان کے فیملی ممبرز کو اعتماد میں لیں۔ یہ جو چوری چھپے رات کے اندھیرے میں جو یہ واردات ہے، یہ ہمیشہ ان کے گلے پڑی، اللہ رحم کرے۔ لیکن ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، خان صاحب رب ذوالجلال کے فضل سے ان تمام آزمائشوں کا مقابلہ کر رہے ہیں، قوم بھی کر رہی ہے، اب اس میں سرخرو ہوں گے۔ تھینک یو سر۔